तमाम मुअज़्ज़िज़ीन जो बैठे हैं, आप सबका शुक्रिया कि आपने मुझे इतनी खूबसूरत महफ़िल में शिरकत का मौका दिया। और इदारा आपका माशाल्लाह इतना अच्छा लगा है कि मेरा और राज का दिल कर रहा था कि यहाँ दाखिला ले लें या कोई इतने अच्छे इंतज़ामात, इतना अच्छा माहौल हमने तो कहीं नहीं देखा। और जितना अच्छा आप शेर सुन रहे हैं वो मतलब जितने भी मुशायरे 10 साल हो गए हैं पढ़ते हुए, तो ऐसा माहौल हमें कभी नहीं मिला और बाखुदा ये सच है। एक नात से, नात रसूल मकबूल से आगाज़ करता हूँ। आब कौसर जो मुयस्सर हो तो पीने से करूं, आब कौसर जो मुयस्सर हो तो पीने से करूं, क्यों ना इस प्यास को मैं ख़त्म करीने से करूं। आब कौसर जो मुयस्सर हो तो पीने से करूं, क्यों ना इस प्यास को मैं ख़त्म करीने से करूं। तेरी गलियों से उठाया है जो कंकर मैंने, तेरी गलियों से उठाया है जो कंकर मैंने, किस तरह उसका तकाबुल मैं नगीने से करूं। तेरी गलियों से उठाया है जो कंकर मैंने, किस तरह उसका तकाबुल मैं नगीने से करूं। दिल मचलता है कि मर जाऊं सफ़र के दौरान, दिल मचलता है कि मर जाऊं सफ़र के दौरान, रूह कहती है कि परवाज़ मदीने से करूं। दिल मचलता है कि मर जाऊं सफ़र के दौरान, रूह कहती है कि परवाज़ मदीने से करूं। और उमर आसिफ भाई शेर देखिएगा। साल भर चलता रहे माहे रबीउल अव्वल, साल भर चलता रहे माहे रबीउल अव्वल, मैं जो तश्कीले ज़मां एक महीने से करूं। साल भर चलता रहे माहे रबीउल अव्वल, मैं जो तश्कीले ज़मां एक महीने से करूं। और मेरी ख्वाहिश है कि जाऊं मैं मदीने आफाक, मेरी ख्वाहिश है कि जाऊं मैं मदीने आफाक, जमा हर पाई मगर खून पसीने से करूं। मेरी ख्वाहिश है कि जाऊं मैं मदीने आफाक, जमा हर पाई मगर खून पसीने से करूं। गज़ल से आगाज़ करता हूँ एक से। शायद इस वास्ते आबाद हैं डेरे मेरे, शायद इस वास्ते आबाद हैं डेरे मेरे, दोस्त आते हैं यहाँ शाम सवेरे मेरे, दोस्त आते हैं यहाँ शाम सवेरे मेरे, बेधड़क प्यार के ममनुआ इलाके से गुज़र, बेधड़क प्यार के ममनुआ इलाके से गुज़र, तेरा रास्ता नहीं रोकेंगे लुटेरे मेरे। बेधड़क प्यार के ममनुआ इलाके से गुज़र, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। बेधड़क प्यार के ममनुआ इलाके से गुज़र, तेरा रास्ता नहीं रोकेंगे लुटेरे मेरे, और तेरी मंजिल भी मोहब्बत है अगर मेरी तरह, तेरी मंजिल भी मोहब्बत है अगर मेरी तरह, रास्ते भी कभी मिल जाएंगे तेरे मेरे। तेरी मंजिल भी मोहब्बत है अगर मेरी तरह, रास्ते भी कभी मिल जाएंगे तेरे मेरे, रंग सहरा की तमाज़त ने उड़ाया मेरा, रंग सहरा की तमाज़त ने उड़ाया मेरा, बाल साहिल की हवाओं ने बिखेरे मेरे, बाल साहिल की हवाओं ने बिखेरे मेरे, और माजरत मैं किसी गमले में नहीं उग सकता, माजरत मैं किसी गमले में नहीं उग सकता, मेरी ख्वाहिश है कि साए हों घनेरे मेरे।
میری خواہش ہے کہ سائے ہوں گھنیرے میرے، اور میں نے دانستہ بجھایا ہے یہ کمرے کا چراغ، میں نے دانستہ بجھایا ہے یہ کمرے کا چراغ، ورنہ روشن نہیں ہونے تھے اندھیرے میرے، ورنہ روشن نہیں ہونے تھے اندھیرے میرے۔ نہ ہوشیاری نہ اجلت سے کام بنتا ہے، نہ ہوشیاری نہ اجلت سے کام بنتا ہے، کہ بنتے بنتے میری جاں مقام بنتا ہے، کہ بنتے بنتے میری جاں مقام بنتا ہے۔ نقوش یاد کرو جن سے شکل ابھرتی ہے، نقوش یاد کرو جن سے شکل ابھرتی ہے، حروف درج کرو جن سے نام بنتا ہے، نقوش یاد کرو جن سے شکل ابھرتی ہے، حروف درج کرو جن سے نام بنتا ہے۔ چلوں تو عمر گزر جائے تجھ تک آنے میں، چلوں تو عمر گزر جائے تجھ تک آنے میں، گنوں تو فاصلہ دو چار گام بنتا ہے، چلوں تو عمر گزر جائے تجھ تک آنے میں، گنوں تو فاصلہ دو چار گام بنتا ہے۔ تہیا کر لیا تم نے شراب چھوڑنے کا، تہیا کر لیا تم نے شراب چھوڑنے کا، خوشی کی بات ہے اس پر تو جام بنتا ہے، تہیا کر لیا تم نے شراب چھوڑنے کا، خوشی کی بات ہے اس پر تو جام بنتا ہے، خوشی کی بات ہے اس پر تو جام بنتا ہے۔ خبر تو ہو کہ جواز کتاب کون سا ہے، خبر تو ہو کہ جواز کتاب کون سا ہے، تمہارا ذکر ہے جس میں وہ باب کون سا ہے، خبر تو ہو کہ جواز کتاب کون سا ہے، تمہارا ذکر ہے جس میں وہ باب کون سا ہے۔ میں تیری سمت، عادل بھائی شعر دیکھیے، میں تیری سمت کئی راستوں سے آیا ہوں، میں تیری سمت کئی راستوں سے آیا ہوں، سو جانتا ہوں زیادہ خراب کون سا ہے، میں تیری سمت کئی راستوں سے آیا ہوں، سو جانتا ہوں زیادہ خراب کون سا ہے۔ کسی نے شاخ پہ اس طرح ہونٹ رکھے ہیں، کسی نے شاخ پہ اس طرح ہونٹ رکھے ہیں، کوئی پتہ نہیں چلتا گلاب کون سا ہے، کسی نے شاخ پہ، بہت شکریہ، بہت مہربانی، بہت شکریہ، کسی نے شاخ پہ اس طرح ہونٹ رکھے ہیں، کوئی پتہ نہیں چلتا گلاب کون سا ہے۔ یہ روز وقت مقرر پہ کھلنے والی آنکھ، یہ روز وقت مقرر پہ کھلنے والی آنکھ، لحاظ ہی نہیں کرتی کہ خواب کون سا ہے۔ یہ روز وقت مقرر پہ کھلنے والی، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت بہت، یہ روز وقت مقرر پہ کھلنے والی آنکھ، لحاظ ہی نہیں کرتی کہ خواب کون سا ہے۔ اور ایسا تھوڑی ہے کہ بس دل لے گیا، ایسا تھوڑی ہے کہ بس دل لے گیا، وہ ہمارے سب وسائل لے گیا، تم جسے بلوانے پر راضی نہ تھے، لوٹ کر وہ ساری محفل لے گیا، تم جسے بلوانے پر راضی نہ تھے، تم جسے بلوانے پر راضی نہ تھے، لوٹ کر وہ ساری محفل لے گیا، ہم رہے اپنی دلیری میں مگن، ہم رہے اپنی دلیری میں مگن، اور اس کو کوئی بزدل لے گیا، ہم رہے اپنی دلیری میں مگن، اور اس کو کوئی بزدل لے گیا۔
ایک شکستہ ناؤ میں آیا کوئی اور اپنے ساتھ ساحل لے گیا. ایک شکستہ ناؤ میں آیا کوئی اور اپنے ساتھ ساحل لے گیا. ہم رہے اپنی دلیری میں مگن اور اس کو کوئی بزدل لے گیا. شیر ہاں، اس کو بے مقصد ٹہلتے دیکھنا، اس کو بے مقصد ٹہلتے دیکھنا میرے دل سے شوق منزل لے گیا. اس کو بے مقصد ٹہلتے دیکھنا میرے دل سے شوق منزل لے گیا. میرے دل سے شوق منزل لے گیا. کسی شرط پر تیرے دھیان سے نہیں جاؤں گا، کسی شرط پر تیرے دھیان سے نہیں جاؤں گا. میں کہیں بھی اپنے مکان سے نہیں جاؤں گا. میرا رب صدا میری جیب یوں ہی بھری رکھے، میرا رب صدا میری جیب یوں ہی بھری رکھے. میں کبھی تمہاری دکان سے نہیں جاؤں گا. میرا رب صدا میری جیب یوں ہی بھری رکھے. بہت شکریہ، بہت بہت. میرا رب صدا میری جیب یوں ہی بھری رکھے. میں کبھی تمہاری دکان سے نہیں جاؤں گا. تیرا ہاتھ چومے بغیر آیا ہوں جنگ پر، تیرا ہاتھ چومے بغیر آیا ہوں جنگ پر. یہ اشارہ ہے کہ میں جان سے نہیں جاؤں گا. تیرا ہاتھ چومے بغیر آیا ہوں. تیرا ہاتھ چومے بغیر آیا ہوں جنگ پر. یہ اشارہ ہے کہ میں جان سے نہیں جاؤں گا. اور ذرا دھیان سے میرے ذائقے کا چناؤ کر، ذرا دھیان سے میرے ذائقے کا چناؤ کر. مجھے چکھ لیا تو زبان سے نہیں جاؤں گا. ذرا دھیان سے میرے ذائقے کا چناؤ کر. مجھے چکھ لیا تو زبان سے نہیں جاؤں گا. ایک اور غیر سیاسی شعر آ گیا. بڑے بے وفا ہیں یہ اقتدار کے راستے، بڑے بے وفا ہیں یہ اقتدار کے راستے. مجھے لگ رہا ہے میں شان سے نہیں جاؤں گا. مجھے لگ رہا ہے میں شان سے نہیں جاؤں گا. بڑی مشکل سے نیچے بیٹھتے ہیں، بڑی مشکل سے نیچے بیٹھتے ہیں جو تیرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں. بڑی مشکل سے نیچے بیٹھتے ہیں جو تیرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں. اکیلے بیٹھنا ہوگا کسی کو، اکیلے بیٹھنا ہوگا کسی کو اگر ہم تم اکٹھے بیٹھتے ہیں. اکیلے بیٹھنا ہوگا کسی کو اگر ہم تم اکٹھے بیٹھتے ہیں. یہیں پر سلسلہ موقوف کر دو، یہیں پر سلسلہ موقوف کر دو. زیادہ تجربے لے بیٹھتے ہیں. یہیں پر سلسلہ موقوف کر دو. زیادہ تجربے لے بیٹھتے ہیں. اور اب اٹھنا پڑانا اگلی صف سے، اور اب اٹھنا پڑانا اگلی صف سے. کہا بھی تھا کہ پیچھے بیٹھتے ہیں. اور اب اٹھنا پڑانا اگلی صف سے. اور اب اٹھنا پڑانا اگلی صف سے. کہا بھی تھا کہ پیچھے بیٹھتے ہیں. نگاہیں کیوں نہ ٹھہریں اس پہ آفاق، نگاہیں کیوں نہ ٹھہریں اس پہ آفاق. شجر پر ہی پرندے بیٹھتے ہیں. نگاہیں کیوں نہ ٹھہریں اس پہ آفاق. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور اب اٹھنا پڑانا اگلی صف سے. کہا بھی تھا کہ پیچھے بیٹھتے ہیں. نگاہیں کیوں نہ ٹھہریں اس پہ آفاق.
शजर पर ही परिंदे बैठते हैं। वो मुझे याद है, एक और गजल से कुछ। अब बात करते हुए बेख्याली में जुल्फें खुली छोड़ दी। बात करते हुए बेख्याली में जुल्फें खुली छोड़ दी। हमने हाथों पे आज उसने कैसी बलाएं खुली छोड़ दी। बात करते हुए बेख्याली में जुल्फें खुली छोड़ दी। हमने हाथों पे आज उसने कैसी बलाएं खुली छोड़ दी। क्या अनोखा यकीन था जो उस दिन उतारा गया शहर पर। क्या अनोखा यकीन था जो उस दिन उतारा गया शहर पर। घर पलटते हुए ताजिरों ने दुकानें खुली छोड़ दी। घर पलटते हुए क्या अनोखा यकीन था जो उस दिन उतारा गया शहर पर। घर पलटते हुए ताजिरों ने दुकानें खुली छोड़ दी। मेरे काबू में होकर भी वो इतना सरकश है तो सोचिए। मेरे काबू में होकर भी वो इतना सरकश है तो सोचिए। क्या बनेगा अगर मैंने उसकी लगामें खुली छोड़ दी। मेरे काबू में होकर भी वो इतना सरकश है तो सोचिए। क्या बनेगा अगर मैंने उसकी लगामें खुली छोड़ दी। जिसने आते हुए मेरी तरतीब पर इतने जुमले कसे। जिसने आते हुए मेरी तरतीब पर इतने जुमले कसे। उसने जाते हुए मेरे दिल की दराजें खुली छोड़ दी। जिसने आते हुए मेरी तरतीब पर इतने जुमले कसे। उसने जाते हुए मेरे दिल की दराजें खुली छोड़ दी। और साथ जब तक रहे एक लम्हे को भी रब्त टूटा नहीं। साथ जब तक रहे एक लम्हे को भी रब्त टूटा नहीं। उसने आंखें अगर बंद कर लीं तो बाहें खुली छोड़ दी। उसने आंखें अगर बंद कर लीं तो बाहें खुली छोड़ दी। हम तो समझे थे मोहब्बत की लड़ाई साहब। बहुत पुरानी गज़ल है ये, 10 साल पहले की, और पहली 1-2 गज़लों में से एक है। हम तो समझे थे मोहब्बत की लड़ाई साहब। आप तलवार उठा लाए हैं भाई साहब। हम तो समझे थे मोहब्बत की लड़ाई साहब। हम तो समझे थे मोहब्बत की लड़ाई साहब। आप तलवार उठा लाए हैं भाई साहब। फिर भी आवारगी ज़ाया नहीं जाने वाली। फिर भी आवारगी ज़ाया नहीं जाने वाली। कोई भी चीज़ अगर हाथ ना आई साहब। फिर भी आवारगी ज़ाया नहीं जाने वाली। कोई भी चीज़ अगर हाथ ना आई साहब। फिर भी आवारगी ज़ाया नहीं जाने वाली। कोई भी चीज़ अगर हाथ ना आई साहब। और फ़याज़ शेर देखना कि धूप तालाब का हुलिया तो बदल सकती है। धूप तालाब का हुलिया तो बदल सकती है। इतनी आसानी से छटती नहीं काई साहब। धूप तालाब का हुलिया तो बदल सकती है। इतनी आसानी से छटती नहीं काई साहब। और खाक को खाक पे रखने का मज़ा अपना है। खाक को खाक पे रखने का मज़ा अपना है। हिज्र में कौन बिछाता है चटाई साहब। हिज्र में कौन बिछाता है चटाई साहब। मुझसे वहशत के तकाजे नहीं पूरे होते। मुझसे वहशत के तकाजे नहीं पूरे होते। आधे हो जाते हैं आधे नहीं पूरे होते। मुझसे वहशत के तकाजे नहीं पूरे होते। आधे हो जाते हैं आधे नहीं पूरे होते। उम्र खर्ची है तेरे कुर्ब की खातिर मैंने। उम्र खर्ची है तेरे कुर्ब की खातिर मैंने। एक मुलाकात में पैसे नहीं पूरे होते। उम्र खर्ची है तेरे कुर्ब की खातिर मैंने।
एक मुलाकात में पैसे नहीं पूरे होते और जहाँ हथेली पे लिए फिरते हैं आशिक तेरे, जहाँ हथेली पे लिए फिरते हैं आशिक तेरे, जब लड़ाई हो तो बंदे नहीं पूरे होते। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जहाँ हथेली पे लिए फिरते हैं आशिक तेरे, जब लड़ाई हो तो बंदे नहीं पूरे होते। सौंप जाता है वो जंगल की निगहबानी हमें, सौंप जाता है वो जंगल की निगहबानी हमें, बाद में हमसे परिंदे नहीं पूरे होते। सौंप जाता है वो जंगल की निगहबानी हमें, बाद में हमसे परिंदे नहीं पूरे होते। जब से उस शख्स ने जिंदान संभाला जाकर, जब से, फिर गैर सियासी शेर आ गया। जब से उस शख्स ने जिंदान संभाला जाकर, इतने कैदी हैं कि पिंजरे नहीं पूरे होते। जब से उस शख्स ने जिंदान संभाला जाकर, इतने कैदी हैं कि पिंजरे नहीं पूरे होते। मैंने सोचा है कि वादा न करूंगा तुझसे, मैंने सोचा है कि वादा न करूंगा तुझसे, मैंने देखा है कि वादे नहीं पूरे होते। मैंने देखा है कि वादे नहीं पूरे होते। मेरा ख्याल दो तीन शेर, दो गज़लों से दो शेर। नताइज जब सरे मैशर मिलेंगे, नताइज जब सरे मैशर मिलेंगे, मोहब्बत के अलग नंबर मिलेंगे। नताइज जब सरे मैशर मिलेंगे, मोहब्बत के अलग नंबर मिलेंगे। कोई चालाक पानी पी गया है, कोई चालाक पानी पी गया है, घड़े में अब फकत कंकर मिलेंगे। कोई चालाक पानी पी गया है, घड़े में अब फकत कंकर मिलेंगे। तुम्हारी मेज़बानी के बहाने, तुम्हारी मेज़बानी के बहाने, कोई दिन हम भी अपने घर मिलेंगे। तुम्हारी मेज़बानी के बहाने, कोई दिन हम भी अपने घर मिलेंगे। जितना उसको चाहता हूँ मैं, उतनी चाहत मिल जाती है। मैंने फ़ायदा क्या करना है, मुझको लागत मिल जाती है। इश्क अगर हमसाये में हो जाए तो ये फ़ायदा है। इश्क अगर हमसाये में हो जाए तो ये फ़ायदा है। दिल से दिल मिल जाता है और छत से छत मिल जाती है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इश्क अगर हमसाये में हो जाए तो ये फ़ायदा है। दिल से दिल मिल जाता है और छत से छत मिल जाती है। 10 सालों से पड़े हुए हैं हम बेहाल तेरे दिल में। 10 सालों से पड़े हुए हैं हम बेहाल तेरे दिल में। इतने में तो गैर मुमालक की शहरियत मिल जाती है। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, जज़ाकल्लाह।